It's Imran Khan, who has been jailed in a corruption case, admitted to misplacing a confidential diplomatic cable as he was interrogated by Pakistan's top investigative agency in a case that has been filed under the Official Secrets Act. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज हमवतनों, मैं हूं शहरो शेख और आप देख रहे हैं शहरो शेख ऑफिशियल चैनल। सुबह 8 फरवरी यानी पोलिंग डे है, वोट देने का दिन है। 6 फरवरी तक पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों की जो इंतखाबी सरगर्मियों का वक्त था वो 6 फरवरी तक था। 24 घंटे के बाद यानी 7 फरवरी से 8 फरवरी तक यानी 6 फरवरी की रात 12 बजे से आगे 8 फरवरी तक वो कोई भी इंतखाबी सरगर्मियां नहीं कर सकते। लेकिन पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों ने अपने इंतखाबी जो वक्त था उसका भरपूर फ़ायदा उठाया और मुकम्मल सियासी सरगर्मियां की, जो कि उनका डेमोक्रेटिक राइट है। लेकिन पाकिस्तान की एक मखसूस सियासी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी गई, उसे मुकम्मल सियासी सरगर्मियां करने की इजाज़त नहीं दी गई और उसका बानी जो है जेल में है, जिस पर 3 बड़े मेजर मुकदमात हैं। लेकिन इन तमाम चीज़ों के बावजूद 2 बड़ी डेवलपमेंट हुई हैं जो कि पीटीआई के हक में हैं और पीटीआई को प्लस पॉइंट दे रही हैं। नंबर 1, अमेरिका का सबसे बड़ा अखबार द न्यूयॉर्क टाइम्स ने इमरान खान के हक में आर्टिकल लिख दिया है और इस आर्टिकल में बहुत ही चौंका देने वाले इंकशाफात किए गए हैं। नंबर 2, जो कि उर्दू न्यूज़ है, जो कि मोतबर अदारा है सहाफ़त की दुनिया का, उसने एक सर्वे किया है इलेक्शन से रिलेटेड और सियासी जमातों की मकबूलियत से मुतल्लिक, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी आने वाली तमाम इंफॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। जैसा कि आप जानते हैं कि 8 फरवरी को पाकिस्तान में इलेक्शन होने हैं और इससे पहले पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों ने अपने इंतखाबी जो सरगर्मियों का वक्त है उसे भरपूर तरीके से इस्तेमाल किया। ख़ुसूसन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने, पीपल्स पार्टी ने, इस्लामी जमात इस्लामी ने, MQM ने और तमाम जो छोटी जमातें और इंडिपेंडेंट्स ने, जो कि उनका जमहूरी आइनी सियासी हक है। लेकिन एक मखसूस सियासी जमात यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है, जिसका बानी जेल में है, जिसमें मुख्तलिफ किस्म के मुकदमात बनाए गए और 3 बड़े जो मुकदमात है उसमें उन्हें सजा दी गई और वो अभी जेल में है। तो मेजर लीडरशिप है वो बिहाइंड द स्क्रीन है और कारकुनान की पकड़ दखड़ जारी है और सियासी सरगर्मियों का पीटीआई की तरफ से कहना है कि हमें इजाज़त नहीं दी जा रही, यानी हमारे जो कारकुनान है उन्हें इजाज़त नहीं दी जा रही सियासी सरगर्मियों की। इस हालात में जब पीटीआई के मुताबिक मुकम्मल लेवल प्लेइंग फील्ड ही नहीं दी गई, बल्कि फील्ड ही नहीं दी गई, अमेरिका के इस सियासी सूरत में जब पीटीआई का कहना है कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड तो क्या फील्ड ही नहीं दी गई, इस सियासी सूरत में जब पीटीआई का इल्जाम है कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड तो क्या फील्ड ही नहीं दी गई, तो अमेरिका के सबसे बड़े अखबार द न्यूयॉर्क टाइम्स ने एक आर्टिकल लिख दिया है पीटीआई के हक में यानी इमरान खान के हक में। जो ये आर्टिकल छाया हुआ है, जो इसमें इंकशाफात हुए हैं, वो हैरान कुन है पाकिस्तान के इलेक्शन से मुतालिक। न्यूयॉर्क टाइम्स का ये जो आर्टिकल है मैं आपको स्क्रीन पे भी दिखाता हूँ। न्यूयॉर्क टाइम्स ने लिखा है कि Pakistan's military has swayed many elections. Now it's going full tilt. अब उन्होंने लिखा क्या है, उर्दू में समझें। उन्होंने लिखा है कि पाकिस्तान की फौज ने इंतखाबात में कई मरतबा कामयाबी हासिल की है, लेकिन अब मुकम्मल जीत है, मुकम्मल जीत है। अब न्यूयॉर्क टाइम्स ने जो मजीद इंकशाफात हैं वो देखें। लिखा है कि a political crackdown has been more visible than these in previous years. Analyst says making these week's vote among the least credible in the country's history. उर्दू में समझें क्या लिखा है उन्होंने लिखा है कि माजी के मुकाबले में सियासी पकड़ दखल वाज़िया तौर पे देखी जा सकती है और जो तज्ज़ियाकार हैं उनके मुताबिक इस हफ्ते होने वाले जो इंतखाबात हैं वो नाकाबिले भरोसा हैं, यानी उस पर भरोसा नहीं किया जा सकता। यानी उन्होंने धांधली का संगीन इल्ज़ाम लगाया है कि जो इलेक्शन 2024 है कि जो क्रैकडाउन और सियासी पकड़ दखड़ जारी है, जो कि पीटीआई ने वाज़िया तौर पे इल्ज़ामात आयद किए कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड तो क्या फील्ड नहीं दी जा रही। तो न्यूयॉर्क टाइम्स के जो आर्टिकल है उसमें वाज़िया धांधली का उन्होंने कह दिया कि इंतखाबात जो आने वाले इंतखाबात हैं उसमें
یہ لیسٹ کریڈیبل ہیں، یعنی ان دا ہسٹری آف کنٹری، کہ جو پاکستان کی ہسٹری میں جو ہے نا سب سے ناقابل ترین، جس پہ بھروسہ نہیں کیا جا سکتا، وہ انتخابات ہیں. یعنی دھاندلی زدہ الیکشن کا انہوں نے الیکشن سے پہلے ہی واضح کر دیا کہ بہت دھاندلی کا انہیں شدید خدشہ ہے. اس کے ساتھ ہی امریکہ کے وزارت خارجہ کے نائب جو ترجمان ہے اس نے جو بیان دیا ہے، اب وہ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں. اس نے کہا ہے کہ انٹرنیٹ پر پابندی اور میڈیا پر جو پابندی ہے انتہائی تشویشناک ہے، اور ساتھ ہی اس نے کہا کہ پاکستانی انتخابی عمل کو انتہائی قریب سے دیکھتے ہیں، یعنی مانیٹرنگ کر رہے ہیں. اور ان خبروں کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایک فیصلہ بھی جاری کیا، فوری نوٹس لیا اور فیصلہ جاری کیا کہ تمام سیاسی جو کارکنان ہیں پی ٹی آئی کے، انہیں مکمل سیاسی جو سرگرمیاں کرنے دی جائے اور ان کی کسی قسم کی انتخابی کارروائی کا انہیں نشانہ نہ بنایا جائے. اس کے ساتھ ہی دوسرا جو اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے جو کہ پی ٹی آئی کے لیے ایک پلس پوائنٹ ہے، وہ ہے اردو نیوز کا سروے. یہ جو اردو نیوز ہے یہ ایک انتہائی معتبر قسم کا صحافت کی دنیا کا ادارہ ہے. اب اس نے الیکشن سے متعلق اور سیاسی جماعتیں جو ہیں پاکستان کی اس سے متعلق سروے کیا ہے. اس سے پہلے ساؤتھ جو ایشیا انڈیکس ہے اس کا سروے میں آپ کو بتا چکا ہوں، اور میں ابھی آپ کو بتا بھی دیتا ہوں. بہرحال اردو نیوز نے جو سروے کیا ہے اس میں پوچھا گیا کہ عوام سے سیاسی جماعتوں کے متعلق کہ آپ کسے پسند کرتے ہیں، تو 33% جو عوام میں مقبول ترین سیاسی جماعت آئی، یعنی پہلے نمبر پہ آئی، وہ پاکستان تحریک انصاف ہے، جبکہ دوسرے نمبر پہ مسلم لیگ نواز آئی، 23% عوام اسے پسند کرتی ہے. تیسرے نمبر پہ جماعت اسلامی آئی، یعنی جو جسے 21% پسند لوگ کرتے ہیں. اور اس کے ساتھ جو اردو نیوز نے انکشاف کیا اس سروے سے ریلیٹڈ، وہ انتہائی چونکا دینے والا ہے. اب وہ انکشاف آپ کی سکرین پہ بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں. انہوں نے لکھا ہے کہ وزیر اعظم نواز شریف مگر تحریک انصاف سب سے مقبول، یعنی وزیر اعظم جو ہے نواز شریف ہے لیکن سب سے مقبول جماعت جو پاکستان تحریک انصاف ہے. یہ بڑی انہوں نے عجیب سی بات کر دی ہے کہ مقبول ترین سیاسی جماعت تحریک انصاف ہے لیکن وزیر اعظم نواز شریف. بڑا عجیب سا ان کا انکشاف ہے جو کہ دھاندلی کا ایک قسم کا اشارہ بھی دے رہے ہیں. اس انکشاف پہ حامد میر نے ٹویٹ کیا، یہ ٹویٹ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، یہ ٹویٹ بھی دیکھیے. ٹویٹ میں لکھا ہے حامد میر نے، اردو نیوز کا سروے کہتا ہے اگلے وزیر اعظم تو نواز شریف بنیں گے لیکن مقبولیت میں تحریک انصاف 33%، مسلم لیگ نواز 23% اور جماعت اسلامی 21%. پاکستانیوں کی پسند ہے، یعنی وزیر اعظم بننے کے لیے عوام میں مقبول ہونا ضروری نہیں رہا. یہ بڑی جو اس سروے سے واضح ہوا ہے کہ عوام میں جو مقبول ترین سیاسی جماعت ہے وہ پاکستان تحریک انصاف ہے لیکن وزیر اعظم نواز شریف. یہ بڑی عجیب بات تھی جس پہ حامد میر نے بھی اپنا ٹویٹ کیا. بہرحال یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی ذمہ داری ہے کہ نہ صرف الیکشن منعقد کروائے بلکہ الیکشن صاف اور شفاف منعقد کرائے جس پر کوئی سوال یا نشان نہ اٹھایا جا سکے. میرے عزیز ہم وطنوں، یہ وہ اہم ترین معلومات تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی، میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا تاکہ پاکستان کے عوام میں معلومات پہنچ سکے. اور چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن لازمی دبائیے گا تاکہ میری آنے والی تمام انفارمیٹیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل سکے. شکریہ.